गाड़ी सिर्फ एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने के लिए एक सहूलत फराहम करने वाली मशीन नहीं है, बल्कि ये एक इंतहाई अहम जिम्मेदारी और एक इंतहाई पुरखतर सवारी भी है। बिलखुसूस जब आप खतरनाक मौसम के अंदर ड्राइविंग कर रहे हों। धुंध में गाड़ी चलाना आपके लिए बहुत चैलेंजिंग हो जाता है। शदीद धुंध बिलखुसूस मोटरवेज और हाईवेज पर होती है और ज़रा सी गफलत और ज़्यादा रफ्तार से हादसात पीरोनुमा हो जाते हैं। इसलिए धुंध की मौजूदगी में ड्राइविंग करते हुए चंद हिफाजती इकदामात की पैरवी करना ज़रूरी है, क्योंकि हज़ारों गाड़ियों की मौजूदगी में ऐसा भी हो सकता है कि हद निगाह सिफर रह जाए। हद निगाह कम होने की वजह से पीछे से किसी गाड़ी के टकराने का खतरा बढ़ जाता है। ऐसी सूरत हाल में आपको सड़क पर अपनी मौजूदगी वाज़ेह करने के लिए हैज़र्ड लाइट्स का इस्तेमाल करने के साथ साथ दीगर इक़दाम उठाने की भी ज़रूरत है। आज हम आपको इस वीडियो में चंद इंतहाई अहम हिफाजती तदाबीर के बारे में बताएंगे जिन्हें ख़तरनाक धुंध और बर्फीले मौसम में दौरान ड्राइविंग अपनाना इंतहाई ज़रूरी है। लेकिन इससे पहले हमारी जानिब से दीगर दिलचस्प व मालूमाती वीडियोस हासिल करते रहने के लिए हमारा चैनल उर्दू की बात ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब बटन के साथ मौजूद घंटी के आइकन पर भी ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त मौसूल होते रहें। मेंटेनेंस चेक। चाहे मंजिल की जानिब सफ़र के दौरान मौसम की पेशेनगोई बिल्कुल ठीक हो, लेकिन धुंध अचानक आपको कहीं भी हैरान कर सकती है। ऐसी सूरत में आपको ड्राइविंग की मुश्किलात से निपटने के लिए अच्छी तरह तैयार होने की ज़रूरत है। गाड़ी की फ़िटनेस को यकीनी बनाने के लिए सफ़र के आगाज़ से कबल अपनी गाड़ी की बुनियादी चेकिंग कर लें, जैसा कि हेडलाइट्स लो बीम पर अच्छी तरह काम कर रही हैं, बैटरी और ऑयल का लेवल, टायरों का एयर प्रेशर, विंडशील्ड का डिफोगर और वाइपर ब्लेड्स वगैरह देख लें। इन चीज़ों का धुंध से ताल्लुक ढूंढना हो सकता है कुछ अजीब लग रहा हो, लेकिन आप हज़ारों चलती फिरती गाड़ियों के दरमियान अपनी गाड़ी को सड़क पर रुका हुआ नहीं देखना चाहेंगे। एक रुकी हुई गाड़ी पूरी रफ्तार से चलती हुई कार के मुकाबले में कहीं ज़्यादा खतरनाक है। इसलिए तवील या मुख्तसर किसी भी सफ़र के लिए रवाना होने से कबल मेंटेनेंस चेक ज़रूर मुकम्मल करें। सड़क पर मौजूद निशानात को रहनुमा बना लें। सड़क पर आमतौर पर सफ़ेद लाइनों और पीली बाउंड्री लाइन से निशानात लगाए जाते हैं जो धुंध की सूरत में सफ़र में बहुत मददगार साबित होते हैं। अगर आप दुरुस्त लेन में चल रहे हैं तो बाउंड्री लाइन पर नज़र रखें जो आपकी गाड़ी को सीधा रखने में मदद देगी। तवज्जो मबजूल रखते हुए कोशिश करें मुमकिन हद तक सीधे चलें। लेन तब्दील करने से गुरेज करें। धुंध की सूरत में लेन्स तब्दील करना अच्छी हरकत नहीं, चाहे आप मोटरवे में चल रहे हों या अंदरूने शहर में। दूसरी गाड़ियों से टकराने से बचने के लिए अपनी लेन में रहना बहुत ज़रूरी है। अपनी ड्राइविंग को मुमकिन हद तक सादा रखें और अपनी तवज्जो दूसरों से आगे बढ़ने के बजाय सड़क पर मरकूज रखें। हैज़र्ड लाइट्स का इस्तेमाल करें। हैज़र्ड लाइट्स रिवायती टेल लाइट्स के मुकाबले में धुंध में ज़्यादा नुमाया होती हैं। धुंध की सूरत में सड़क पर पीछे आने वाली गाड़ियों को अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाना बहुत ज़रूरी है और हैज़र्ड लाइट्स का इस्तेमाल करके आप दूसरे ड्राइवर्स को अपनी पोजीशन के बारे में बिल्कुल वाज़ेह पैगाम दे देते हैं। ये छोटे छोटे इक़दामात आपको किसी ख़तरनाक हादसे से बचाने में मुआविन साबित हो सकते हैं। बार बार ब्रेक लगाने से परहेज़ करें। सख्त धुंध के दौरान ड्राइविंग करते हुए ब्रेक का बार बार इस्तेमाल न करें। ये पीछे से आने वाले ड्राइवर को परेशान कर सकते हैं और वो सड़क पर अपनी तवज्जो खो सकता है। इसके लिए ब्रेक्स का इस्तेमाल उसी वक्त करें जब रफ्तार कम करना ज़रूरी हो। आहिस्तगी से ब्रेक लगाना भी एक तरीका है ताकि ब्रेक लाइट के ज़रिए दूसरों को पता चल जाए कि आपकी गाड़ी आहिस्ता हो रही है और वो उसी हिसाब से अपनी रफ्तार को ठीक कर लें। विंडशील्ड पर वाइपर्स और डीफोगर का इस्तेमाल। ऐसी सूरत हाल में विंड स्क्रीन और पिछली स्क्रीन का धुंधला जाना भी आम बात है। इसलिए आगे और पीछे के साफ मंजर के लिए डीफोगर का इस्तेमाल करना याद रखें। विंडशील्ड और वाइपर्स आपकी विंड स्क्रीन को बाहर से साफ करने में मददगार होंगे। डीफोगर का इस्तेमाल न करने से आपकी हद निगाह मज़ीद कम हो सकती है। मुसाफिर से होशियार रहने का कहें। अगर आप अकेले नहीं सफ़र कर रहे तो अपने साथी से सड़क पर निगाहें जमाने और किसी भी गैर यकीनी सूरत हाल में रहनुमाई का मुतालबा करें। किसी भी मरहले पर जब आपकी तवज्जो लम्हा भर के लिए हट जाए तो आपका मुसाफिर आपको किसी हादसे से बचाने में किरदार अदा कर सकता है। अपनी बाहमी गुफ्तगू को भी मुमकिन हद तक कम रखें और महफूज सफ़र के लिए पूरी तवज्जो सड़क और इर्द गिर्द पर दें। महफूज फासला रखें। पाकिस्तान में ज़्यादातर ड्राइवर आगे जाने वाली गाड़ी से फासला नहीं रखते, जो ड्राइविंग के दौरान ख़तरनाक तरीन हरकत है। किसी भी लम्हे आपसे आगे जाने वाली गाड़ी हंगामी हालत में अचानक ब्रेक लगा सकती है। इसके बहुत करीब रहकर गाड़ी चलाने से आपको अपनी गाड़ी रोकने का वक्त नहीं मिलेगा और नतीजा हादसे की सूरत में रोनमा होगा। इसलिए आगे वाली गाड़ी से मुनासिब फासला रखें, बिलखुसूस जब धुंध छाई हुई हो।
رفتار کو ہم آہنگ کریں۔ خراب حد نگاہ ہوتے ہوئے ڈرائیونگ میں حد سے زیادہ خود اعتمادی جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے۔ دھند کی صورت میں ہمیشہ اپنی گاڑی کو حد رفتار کے اندر چلائیں۔ رفتار اتنی کم ہونی چاہیے کہ آپ سڑک پر اپنی توجہ بآسانی برقرار رکھ سکیں اور اپنی رفتار کو سڑک پر موجود دیگر گاڑیوں کے مطابق ہم آہنگ کریں۔ کسی گاڑی کے تعاقب سے گریز کریں۔ دھند کی صورت میں کسی گاڑی کے پیچھے پیچھے چلتے رہنا اچھا تصور کیا جاتا ہے، لیکن کسی بھی لمحے یہ حرکت خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ کسی دوسری گاڑی کا تعاقب کرنا آپ کو پریشان بھی کر سکتا ہے اور سڑک پر آپ کی توجہ کافی حد تک کم ہو جاتی ہے۔ آپ اگلی گاڑی کے اچانک بریک لگانے یا لین تبدیل کرنے کے امکان سے بھی صرف نظر کر سکتے ہیں۔ اس لیے یہ بات اہم ہے کہ سڑک پر خود اپنی توجہ رکھیں اور اپنا راستہ خود بنائیں۔ برف میں ڈرائیونگ۔ برف میں گاڑی چلاتے ہوئے درج ذیل احتیاطی تدابیر کو اختیار کرنا انتہائی ضروری ہے۔ اپنی گاڑی کو سردیوں کے لیے تیار کریں۔ موسم سرما کے ٹائر برف اور برف سے ڈھکی سڑکوں پر ڈرائیونگ کرنے کے لیے بہترین ہیں، کیونکہ یہ آپ کی گاڑی کو عمدہ گرفت فراہم کرتے ہیں۔ اگر آپ 30 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے برف پر سفر کر رہے ہیں تو موسم سرما کے ٹائر آپ کو تمام موسموں والے ٹائروں کی نسبت 13 فٹ جبکہ آل ٹرین ٹائروں کی نسبت 16 فٹ پہلے روک سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی جنوبی علاقے سے آئے ہیں تو شدید سردی آپ کی گاڑی کے وائپر فلوئڈ کا جما سکتی ہے۔ آپ کو چاہیے کہ درجہ حرارت گرنے سے پہلے اسے موسم سرما کے فلوئڈ کے ساتھ تبدیل کر دیں۔ آپ اپنی گاڑی کے لیے ایک سنو برش اور کھرچنی رکھ لیں اور برف میں سڑک پر جانے سے پہلے ان کی مدد سے اپنی گاڑی کے چھت، شیشے اور کھڑکیاں صاف کریں۔ ایمرجنسی اشیاء جیسے کہ بیلچہ، جمپر کیبلز، ٹارچ اور وائپر فلوئڈ کے ایک ایکسٹرا جگ کا آپ کے پاس ہونا بھی بہت اچھی بات ہے۔ برف سے ڈھکی سڑک پر ڈرائیونگ۔ جب سڑک برف سے ڈھکی ہوئی ہو تو یہ انتہائی ضروری ہے کہ آپ ہموار اور مناسب رفتار سے ڈرائیو کریں۔ تیز رفتاری موسم سرما میں حادثات کی ایک بڑی وجہ ہے۔ اچانک سے مڑنا اور رکنے کی کوشش کرنا آپ کی گاڑی پر سے کنٹرول ختم کر کے آپ کو پھسلنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ ٹیل گیٹنگ برفیلی سڑکوں پر انتہائی خطرناک ہے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی اور آگے جانے والی گاڑیوں میں زیادہ فاصلہ رکھیں۔ جب سڑک پھسلنی ہو تو کروز کنٹرول کو بند کر دیں۔ اگر آپ کی گاڑی پھسلنا شروع ہوتی ہے تو کروز کنٹرول گاڑی کا ایکسلریشن بڑھا کر اسے قابو کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس سے آپ اپنی گاڑی کا کنٹرول کھو سکتے ہیں۔ موڑ کاٹنے یا گاڑی گھمانے سے پہلے آہستہ سے بریک لگا کر اپنی گاڑی کی رفتار کم کریں۔ جب آپ موڑ کاٹ چکیں اور آپ کی گاڑی کے پہیے سیدھے ہوں تو آپ پھر سے رفتار تیز کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی پہاڑی کے پاس پہنچ رہے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ پہاڑی پر چڑھنے سے پہلے اپنی رفتار تیز کر دیں تاکہ زیادہ دور تک جا سکیں، اور اگر پہاڑی پر پھسلن ہو تو وہ آپ کی گاڑی کے ٹائروں کو فضول گھومنے پر مجبور بھی کر سکتے ہیں۔ جب برف باری ہو رہی ہو تو دوسرے ڈرائیوروں کو بہتر نظر آنے کے لیے اپنی گاڑی کی ہیڈ لائٹس جلا لیں۔ موسم گرما اور سرما دونوں میں یہ اصول اپنا لیں کہ جب بھی آپ کو گاڑی کے وائپر استعمال کرنے پڑیں تو اپنی ہیڈ لائٹس جلا لیں۔ بریک ہینڈلنگ۔ برف سے ڈھکی سڑکوں پر کبھی بھی اپنی گاڑی کو مکمل نہ روکیں جب تک آپ کو اس کی انتہائی ضرورت محسوس نہ ہو، کیونکہ ایسا بالکل ممکن ہے کہ مکمل گاڑی روکنے کے بعد جب آپ اسے دوبارہ چلانے کی کوشش کریں گے تو یہ پھسل جائے گی یا پھنس جائے گی۔ اس لیے جب بھی ضرورت ہو اپنی گاڑی کی رفتار آہستہ کریں مگر اسے مکمل طور پر نہ روکیں۔ موسم سرما کے تجربہ کار ڈرائیورز بھی یہ نہیں بتا سکتے کہ سڑک پر کتنی پھسلن ہے۔ رکنے سے پہلے آپ کو چاہیے کہ آہستگی سے بریک لگا کر حالات کا جائزہ لے لیں۔ اگر آپ کی گاڑی نہ رکے تو اسی وقت اپنی گاڑی کی سپیڈ کم کر دیں۔ مدد یا رہنمائی کے لیے ہیلپ لائن پر کال کریں۔ اگر آپ موٹر وے پر سفر کر رہے ہیں تو آپ 130 پر ڈائل کر کے موٹر وے پولیس سے موٹر وے کے کسی بھی حصے کی بندش وغیرہ کے بارے میں رہنمائی لے سکتے ہیں۔ یہ ہیلپ لائن آپ کو راستے کے بارے میں اہم معلومات دے گی۔ اگر آپ کو کسی بھی مشکل کا سامنا ہے یا آپ کو موٹر وے پر سفر کے دوران رہنمائی کی ضرورت ہے تب بھی آپ ہیلپ لائن سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دھند کے دوران ڈرائیونگ کرنا ایک مشکل تجربہ ہے اور آپ کو سردیوں کے دوران اس کے لیے مکمل طور پر تیار رہنا چاہیے۔ آپ کی زندگی بہت قیمتی ہے، اس لیے اسے کسی بھی خطرے سے بچانے کے لیے تمام ضروری اقدامات اٹھائیں۔ ڈرائیونگ کے دوران موبائل فون ہرگز استعمال نہ کریں، ڈرائیونگ احتیاط سے کریں اور سڑک پر موجود ہر شخص کو محفوظ بنائیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے، دوست و احباب کے ساتھ شیئر کیجیے اور ہمارا چینل اردو کی بات ضرور سبسکرائب کیجیے۔ سبسکرائب کرنے کے بعد سبسکرائب بٹن کے ساتھ موجود گھنٹی کے آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیے تاکہ ہماری تازہ ترین مفید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ تک بر وقت پہنچتے رہیں۔ نئی ویڈیو کے ساتھ عن قریب دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔